बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 5 ज़िलहिज्जा है और कल कुछ क्वेश्चन लिए थे हाजियों से जो इस टाइम सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे थे ना, क्योंकि ज़ाहिर बात है हज करीब है अब। तो मैं कोशिश करता हूँ, तकरीबन 25 क्वेश्चन है तो मैं उन सारों के आंसर एक ही वीडियो में दे देता हूँ। मुझे अल्लाह के यहाँ यकीन है कि इसके बाद किसी का कोई क्वेश्चन रहता नहीं। पहला सवाल, कुर्बानी का वक़्त 6 बजे गवर्नमेंट ने बोल दिया है तो हम हलक कब कर लें? एहतियाती तदाबीरें आप 9-10 बजे रात को कर लीजिएगा, और तकवई दर्जे का ये है कि रात को आराम से सो जाएं, सुबह फजर में उठ के कर लीजिएगा। बाकी 6 बजे के बाद जब भी कोई कर लेगा इंशाल्लाह सब ठीक ठाक है। स्लाटर हाउस खुल रहा है, ठीक है, मीना का, ये मैं आगे तफसील बताता हूँ। सवाल नंबर 2, क्या तवाफ़ ज़ियारा कुर्बानी से पहले कर सकते हैं? बेहतर सूरत क्या है? सुन्नत अमल है कि आप अपनी कंकरी कुर्बानी हलक कंप्लीट करें, उसके बाद एहराम उतारें, कपड़े चेंज करें, प्यारे खूबसूरत कपड़े पहने, मर्दों की बात हो रही है, बहनें तो पर्दे का एहतमाम रखेंगे, तैयार होकर फिर तवाफ़ ज़ियारा करने जाएं, ठीक है। बाकी कोई अगर किसी उज़र की बिना पे या वैसे भी कहे कि मैं रात तक कहाँ वेट करूँगा तो मैं जाकर तवाफ़ ज़ियारा कर लूँ, तो कर लेंगे, होगा खिलाफ सुन्नत पर हो जाएगा। फिर वो एहराम की पाबंदियों में रमल इस्तबा सब करना पड़ेगा। और सवाल नंबर 3, तवाफ़ ज़ियारा का बेहतर वक़्त कौन सा है? मैं ये कहता हूँ कि वैसे तो अगर तवाफ़ ज़ियारा करते रात मिना से बाहर गुजर गई तो कोई बात नहीं, लेकिन बेहतर वक़्त ये है यहाँ फजर के बाद जाएं या ज़ोहर के ज़वाल की कंकरी करके जाएं। मत क्यों? ताकि आपने जाना तो जमरा के रास्ते से ही है, यहाँ तवाफ़ ज़ियारा करके वापसी पे कंकरी भी करते आएंगे, यहाँ 11 की कंकरी करने जाएं और साथ तवाफ़ ज़ियारा करने चले जाएं। उसी साइड पे बसें भी लगी होती हैं, शीशा बिन दाऊद साइड पे, वहीं बसों पे चले जाएंगे। ये 2 वक़्त बेहतर हैं। बाकी कोई रात को भी चला जाए तो ठीक है। सवाल नंबर 4, बस और ट्रेन कैसे इस्तेमाल करें? ये पूछ रहे हैं वो कि हम अगर मिना से अरफात जाना हो या वापस, तो बस ट्रेन कैसे इस्तेमाल करनी चाहिए? मैं ये कहता हूँ होटल से भी बसों पे जाना है, मिना से भी बस या ट्रेन जो मिले उससे अरफात चले जाएं, उसके बाद मैं पैदल प्रेफर करता हूँ, मेरी राय है ये, बाकी आपकी मर्जी है, मैं वैसे ही ऐसी बोलूँगा। सवाल नंबर 5, तवाफ़ ज़ियारा के लिए बस कहाँ से मिलेंगी? 2-3 जगहों पे लगती हैं बसें, जिस टाइम जहाँ लगेंगी आपको इंशाल्लाह उस टाइम बता देंगे। बेसिक ख्याल यही रखना है कि वो जमरा वाली साइड पे लगती हैं। क्या सलाह टॉर क्या स्लाटर हाउस खुला हुआ है? 90% यकीन है कि मीना का स्लाटर हाउस खुलेगा और मैं इंशाल्लाह खुद कुर्बानी करने जाऊंगा इंशाल्लाह। क्या तवाफ़ ज़ियारा के साथ तवाफ़ विदा भी कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे ही तवाफ़ ज़ियारा हो जाए तो तवाफ़ विदा का टाइम शुरू हो जाता है, तो आप तवाफ़ विदा कर सकते हैं। कुछ कहते हैं हम दोनों तवाफ़ ज़ियारा तवाफ़ विदा दोनों तवाफ़ करके सही बाद में कर लें तवाफ़ ज़ियारा वाली, तो खिलाफ सुन्नत है। बेहतर यही है तवाफ़ करें, सही करें, फिर तवाफ़ विदा करें। सवाल नंबर 8, 13 ज़िलहिज्जा की रमी के लिए खैमों में रहना देंगे? बिल्कुल रहने देंगे। आपका तो 13 का खैना भी उस पे शो हो रहा है मेन्यू पे, बिल्कुल रहने देते हैं आराम से। बहुत लोग 13 की कंकरी करके आते हैं अब, तो आपको रहने देंगे, क्यों नहीं रहने देंगे। सवाल नंबर 9, 12 ज़िलहिज्जा को जुम्मा आ रहा है तो क्या वो कैसे पढ़ें? क्या मस्जिद खैफ में होगा? मस्जिद खैफ में जुम्मा नहीं होता। 12 ज़िलहिज्जा को जुम्मा आ रहा है तो आप अपने खैमों में ही जुम्मा पढ़ेंगे, हम इंशाल्लाह जुम्मा पढ़ेंगे। कोई भी आपके वहाँ हो तो जुम्मा पढ़ा सकते हैं वो। अच्छा, सवाल नंबर 10, मिना की पैकिंग कैसे करें? मैंने आज मिना जाना है तो मैं इंशाल्लाह रात तक या सुबह तक उसकी तफसील बता दूंगा कि कौन सी चीज़ें रखें, कौन सी ना। मतलब हर किसी की अपनी तरतीब होती है। मैं बेसिक, जो लोगों को कन्फ्यूजन है ना कि वहाँ जो हमें मिना में चीज़ें मिल रही हैं, क्या हम वो यहाँ से लेके जाएँ या ना जाएँ, मैं आपको वो चीज़ें दिखा भी दूंगा, तफसील भी इंशाल्लाह आज बता दूंगा। क्या मदीना में जाने से पहले तवाफ़ विदा करना लाजिम है? बिल्कुल, मक्का छोड़ने से पहले तवाफ़ विदा करना लाजिम है। अगर किसी ने ताइफ या मदीना जाना है सलाम के लिए तो तवाफ़ विदा करके जाएं। जिनकी जल्दी अर्ली फ़्लाइटें हैं वो भी उसी टाइम कर लें। सवाल नंबर 12, हैज़ ख़त्म होने के बाद अगर स्पॉटिंग हो तो क्या करें? अगर आपके दिन जो थे वो कंप्लीट हो गए हैं, उसके बाद 1-2 दिन बाद कोई स्पॉटिंग हुई है तो कोई बात नहीं इंशाल्लाह। हाँ, एहतियाती है कि किसी को लगता है कि मैंने उम्रा की है, शायद उसके बीच में हो गई हो, तो एहतियाती एक नफली तवाफ़ कर लें, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। ज़्यादा वसवसा ना लें। सवाल नंबर 13, 10 ज़िलहिज्जा की रमी का वक़्त क्या है और 11, 12, 13 की रमी का वक़्त क्या है? 10 की का अफजल है ज़वाल से पहले, जो ज़ोहर वाला ज़वाल है, बाकी टाइम तो तुलुए फ़जर तक होता है, कुर्बानी से पहले पहले करना है। और 11, 12 की ज़वाल के बाद शुरू होता है, तुलुए फ़जर तक है, जब मौका मिले कर लें। ज़वाल से पहले 11, 12 की कंकरी नहीं करनी, वो नहीं होती। सवाल नंबर 14, क्या हज की सही पहले कर सकते हैं? यार ये उस टाइम की बातें होती थी जब सही एक होती थी, एक फ्लोर ही, तो लोग पहले कर ले, क्योंकि मुश्किल बहुत होता था। अब तो 4 फ्लोर हैं, रश भी कम है, तो क्यों इतनी मुशक्कत उठानी है? आराम से जो तसलसल का तरीका है उसी में करें। हाँ, हज किरान अफराद वाले करें तो अलग बात है, बाकी तमत्तो वाले इस चीज़ की टेंशन ना लिया करें। सवाल नंबर 15, क्या
حلق خود یا کسی دوسرے کا کر سکتے؟ بالکل کر سکتے ہیں. یہ لوگوں کو کنفیوژن ہے کہ جب تک میرے بال نہ کٹے میں کسی کا نہیں کاٹ سکتا. عمل بس برابر ہونے چاہیے. عمرہ کرو تو صحیح دونوں کر چکے ہوں, حج ہو تو دونوں کی قربانی ہو چکی ہو, خود بھی اپنے کاٹ سکتے ہیں, کسی دوسرے کے بھی کاٹ سکتے ہیں. اور مینا میں اچھا, اور کیا اس کے ساتھ یہی تھا, اور کیا مینا کی حدود سے باہر حلق کر سکتے ہیں؟ مینا میں حلق کرنا سنت ہے, لیکن اگر کوئی کسی باہر نکل کے حرم کے پاس بھی جا کے کیا تو کوئی بات نہیں, ہو جائے گا. سوال نمبر 16, اگر طواف زیارہ کرتے ہوئے رات مینا سے باہر گزر جائے تو کیا حکم ہے؟ اگر تو طواف زیارہ کرتے گزر جائے تو کوئی بات نہیں, آپ حج کے اعمالوں میں بزی ہیں, ہوٹل شوٹل نہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے, کتنی محرومی کی بات ہے. اللہ کی رحمتیں مینا کے خیموں میں ہوں اور ہم 3-4 کلومیٹر سائڈ میں عزیزی یا کسی بھی جگہ بیٹھے ہوں, تو مرضی ہے کسی کی. ویسے کون سی, میرا کوشچن آتا ہے, کون سی ایسی فیسلٹی ہے جو مینا میں نہیں موجود جس کے لیے آپ نے ہوٹل آنا ہے؟ باقی جنہوں نے آنا ہے ان کو ہم نہیں سمجھا سکتے. اچھا, سوال نمبر 17, مینا والی رات کو مینا آئیں یا نہیں, آپ کا کیا مشورہ ہے؟ نیو مینا والے رات کو مینا آئیں یا نہیں؟ مزدلفہ والے اگر تم مجھ سے مشورہ مانگ رہے ہو تو میں کہتا ہوں آپ کی جہاں جگہ آئی ہے بس وہیں رہو, آپ کی نیت پہ اجر مل جائے گا. پھر بھی اگر کسی کو تقوی کا وہ ہو تو بے شک رات کو 2-3 گھنٹے آ جائے, میں پریفر نہیں کرتا. جہاں آ گئی ہے وہیں رہیں, آپ کی نیت پہ اجر مل جائے گا انشاءاللہ. سوال نمبر 18, مینا میں نماز کیسے پڑھیں؟ سمپل وے, مسافر والا مسافر کی, مقیم والا مقیم کی. جس کے حج کے 5 دن ملا کے مکہ میں 15 دن ہو گئے وہ مقیم, جس کے حج کے 5 دن ملا کے بھی 15 دن نہ ہوئے وہ مسافر. باقی اگر کوئی جامعہ بنوریہ والا فتویٰ لیتا ہے کہ مکہ کے 5 دن 15 دن ملا کے دونوں ٹھیک ہیں, وہاں آدھی پڑھو پوری پڑھو ملا کے پڑھو, جو بھی کرو جس پہ مطمئن ہو کر دو, صرف جھگڑا نہیں کرو. سوال نمبر 19, مسجد نمرہ میں نماز کیسے پڑھیں؟ اگر مسجد نمرہ میں جا کے نماز پڑھی تو جیسے امام صاحب پڑھا دیں پڑھ لینی ہے, دونوں ملا کے اور قصر, چاہے مسافر ہو یا مقیم ہو. اور اگر اپنے خیموں میں پڑھی ہیں, جو کہ میں پریفر کرتا ہوں عفیت آسانی کے ساتھ, باقی دونوں ٹھیک ہیں, تو پھر دونوں اپنے اپنے وقت پہ, ظہر کے ٹائم پہ ظہر, عصر کے ٹائم پہ عصر, مسافر والا مسافر کی, مقیم والا مقیم کی. سوال نمبر 20, مزدلفہ میں نماز کیسے پڑھیں؟ مزدلفہ میں دونوں نمازیں ملائی جاتی ہیں, ایک اذان 2 اقامت بھی ہے, ایک اذان 1 اقامت بھی ہے. پہلے مغرب کے 3 فرض, پھر اذان دے کے اقامت کے ساتھ, پھر عشاء کے 4 فرض, اگر مسافر ہیں تو 2 فرض, پھر مغرب کی 2 سنتیں, عشاء کی 2 سنتیں اور 3 وتر. عورت جماعت کا اہتمام نہ کریں, مرد کر لیں. سوال نمبر 21, اگر کسی نے عمرہ کی نیت کی ہو اور حج تک پاک نہ ہو تو وہ پھر کیا کریں؟ اگر کوئی عمرے کی نیت بہن کر کے آ گئی, ان کو یقین ہو گیا حج تک وہ پاک نہیں ہوں گی, تو پھر ان کو اپنا احرام کھولنا پڑے گا بال کاٹ کے, اور بعد میں عمرہ بھی کرنا ہے اور ایک دم بھی دینا ہے. اور اگر کوئی ویسے آ رہے ہیں وہاں سے اور ان کو یقین ہے کہ ہم پاک نہیں ہوں گے تو وہ حج افراد کی نیت کر کے آ جائیں. اگر کسی نے عمرہ کی نیت کی ہو اور حج تک, اچھا یہ ہو گیا. 22 نمبر سوال, اگر کسی کی حیض کی تاریخ حج کے دنوں میں ختم ہو تو وہ کیا کریں؟ اگر حیض چل رہا ہے آپ عمرے کی نیت, حج کی نیت کر کے جائیں حج پہ, اس دوران اگر کوئی پاک ہو گیا ہے تو آپ ادھر ہی غسل کرنے کا سارا اہتمام ہوتا ہے, آپ غسل کریں اور اپنے اعمال شروع کریں. صرف طواف زیارہ کے لیے پاک ہونے کا ویٹ ہے نا, باقی تو سارے اعمال ویسے ہی چلتے رہیں گے, اور آپ کے لیے 12 کی مغرب کی حد بھی نہیں. سوال نمبر 23, حج میں سب سے زیادہ کون سا ذکر کرنا چاہیے اور سب سے زیادہ کون سا عمل کرنا چاہیے؟ ذکر میں تلبیہ پڑھنا چاہیے, عمل میں صبر کرنا چاہیے, جھگڑا یہ وہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. سوال نمبر 24, حج بدل کی نیت کیسے کریں؟ اگر تو کسی کا حج بدل جو پراپر شرعی طریقہ ہے, کسی نے اگر وصیت والا ہے تو ان کا نام لے کے آپ تسلسل چل رہے ہیں, اور اگر کسی کا ویسے کر رہے ہیں تو آپ ان کا نام بھی لے سکتے ہیں یا اپنا حج کر کے ان کو ہدیہ بھی کر دیں. حج کران والے طواف قدوم اور سعی کیسے کریں؟ حج کران والے پہلے آ کے عمرہ کریں گے, عمرہ کمپلیٹ ہونے کے بعد ایک نفلی طواف کریں گے جس کا نام طواف قدوم ہے, اس کے بعد سعی کریں اور بس بعد میں حج کا ویٹ کریں. اس کے دوران طواف کرنے ہوں تو کر سکتے ہیں, عمرہ اور نہیں ہوتا کیونکہ آپ پہلے احرام کی حدوں میں ہیں. سوال نمبر 25 بھی ہو گیا. اب باقی دعاؤں کی یہ ہے کہ اس کے علاوہ کسی کا کویشچن ہو تو کر لیجیے گا, میں کوشش کروں گا آنسر دینے کا. ساری باتوں سے سب سے ضروری بات وہ یہ ہے, اس ٹائم بسیں بند ہو گئی ہیں, اپنے آپ کو خیر و عافیت کے ساتھ حج کے اعمالوں کی طرف متوجہ کریں, چیزیں سیکھیں, کسی سے کوئی جھگڑا زید بازی یہ وہ چیزیں نہ کریں. جس چیز پہ آپ مطمئن ہو اس پہ چل کے اپنے علماء کرام سے مسئلہ پوچھیں, جیسے وہ آپ کو بتائیں بس ویسے کر لیں, بجائے ادھر کے دائیں بائیں ادھر ادھر سے باتیں سنیں, 10 قسم کے وسوسے پیدا کریں اور پھر آ کے ہمیں بار بار پوچھیں, یہ مناسب نہیں ہے. جس چیز پہ مطمئن ہے بس وہ کرو, خیر و عافیت سے چلو, اور دعاؤں میں یاد رکھیں. کہا سنا معاف ہے. اللہ حافظ.